अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मेरा नाम है उसामा रशीद और आप लोग देख रहे हैं यूट्यूब चैनल इन्फोटेक हब। हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ी अल्लाह ताला अन्हा जब अपनी ज़िंदगी के आखिरी दिनों में थे, उन्हें अंदाज़ा हो गया था कि अब उनका वक्त करीब है। उनकी तबीयत दिन ब दिन नासाज होती जा रही थी, लेकिन उनका दिल सिर्फ इस बात पर बेचैन था कि उनके बाद उम्मत किसके हाथ में होगी। उन्होंने देखा कि सबसे ज़्यादा मोतबर, बाहिम्मत, इंसाफ पसंद और दीन में सबसे आगे जो शख्स है वो हज़रत उमर बिन अल-ख़त्ताब रज़ी अल्लाह ताला अन्हा हैं। मगर ये फैसला वो अकेले नहीं लेना चाहते थे। उन्होंने मुसलमानों से मशवरा लिया, उनकी राय पूछी और अक्सर लोगों ने इस फैसले की तायीद की। हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ी अल्लाह ताला अन्हा ने अपने घर में हज़रत उस्मान रज़ी अल्लाह ताला अन्हा को बुलवाया और कहा कि एक तहरीर लिखो जो मेरी ज़िंदगी के बाद मेरी जगह लेने वाले के लिए होगी। हज़रत उस्मान रज़ी अल्लाह ताला अन्हा ने कलम उठाया और हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ी अल्लाह ताला अन्हा ने फरमाया, मैं उमर बिन अल-ख़त्ताब को अपनी जगह जाननशीन मुकर्रर करता हूँ। जब ये तहरीर लोगों तक पहुंची तो कुछ लोगों ने कहा कि उमर सख्त मिजाज हैं, लेकिन अबू बकर सिद्दीक़ रज़ी अल्लाह ताला अन्हा ने कहा कि जब उन पर जिम्मेदारी आएगी तो उनका मिजाज नरम हो जाएगा। और फिर जब हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ी अल्लाह ताला अन्हा का इंतकाल हुआ, मुसलमानों ने हज़रत उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हा के हाथ पर बैत की। ये वो लम्हा था जब इस्लाम का एक नया दौर शुरू हुआ। हज़रत उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हा की खिलाफत एक ऐसे दौर का आगाज़ थी जहाँ इंसाफ, अदल, तकवा और फ़तह का नया सफ़र लिखा गया था। उनका दिल अल्लाह का खौफ रखने वाला था और उनकी शख्सियत एक ऐसी मिसाल थी जो हर मुसलमान के लिए रहनुमा है। हज़रत उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हा ने खलीफा बनकर सबसे पहला जो खुतबा मिंबर पर दिया वो ये था, अल्लाह से डरते रहो अल्लाह के बंदो, और तुम्हारे मामलात देखने में मेरी मदद करो ताकि मैं तुम्हारा ख्याल रख सकूं, और मेरे लिए भी मेरी मदद करो। अगर मैं सही करूं तो मेरा साथ दो, और गलत करूं तो मुझे रोक दो, और तुम्हारे मामलातों में मुझे ईमानदारी से सलाह दो। हज़रत उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हा की खिलाफत का आगाज़ ही दो अजीम सुपर पावर बैजेंटाइन यानी रोमन एम्पायर और सैसेनियत यानी पर्शियन एम्पायर से टकरार के दौर में हुआ। और इस दौर की सबसे पहली और अजीम जंग थी जंग यरमूक। ये जंग 15 हिजरी 636 ईस्वी में हुई और इस जंग ने इस्लामी फतूहात का रुख ही बदल दिया था। यरमूक का मैदान आज के उर्दून के करीब है। जब रोम ने देखा कि मुसलमान सीरिया में तेज़ी से कदम जमा रहे हैं तो उन्होंने 1.5 लाख से ज़्यादा फ़ौज इकट्ठा करी। इस फ़ौज में मुख्तलिफ यूरोपियन कबीले भी शामिल थे। उनका मुकाबला सिर्फ 20,000 मुसलमानों से था। जंग यरमूक का जब आगाज़ हुआ तब तक खालिद बिन वलीद रज़ी अल्लाह ताला अन्हा ही फ़ौज के कमांडर थे, लेकिन इसी दौरान हज़रत उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हा का एक ख़त सीरिया पहुंचा जिसमें उन्होंने हज़रत अबू उबैदा बिन जर्राह रज़ी अल्लाह ताला अन्हा को नया कमांडर इन चीफ बनाने का हुक्म दिया। जब ये बात खालिद बिन वलीद रज़ी अल्लाह ताला अन्हा को पता चली तो आप फ़ौरन इस फैसले को मान गए। जब जंग शुरू हुई तो हज़रत अबू उबैदा बिन जर्राह रज़ी अल्लाह ताला अन्हा ने फ़ौज को 4 दस्तों में तकसीम किया। एक दस्ते का कमांडर खालिद बिन वलीद रज़ी अल्लाह ताला अन्हा को बनाया, दूसरे दस्ते का कमांडर इकरमा बिन अबू जहल रज़ी अल्लाह ताला अन्हा को बनाया, तीसरे दस्ते का कमांडर ज़रार बिन अज़बर रज़ी अल्लाह ताला अन्हा को बनाया और चौथे दस्ते का कमांडर अमर बिन आस रज़ी अल्लाह ताला अन्हा को बनाया। 5 दिन और 5 रातों तक ये जंग जारी रही, लेकिन आखिरकार मुसलमानों ने जंग यरमूक में अजीम फतह हासिल कर ली और रोमियों का जनरल वाहान मैदान जंग से भाग गया, जिसको हज़रत खालिद बिन वलीद रज़ी अल्लाह ताला अन्हा ने पीछा करके उसका भी कत्ल कर दिया। जब जंग यरमूक में रोमियों की कमर टूटी तो अब हज़रत उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हा की नज़र सैसेनियत एम्पायर यानी पर्शियन एम्पायर पर थी। पर्शियन एम्पायर का हुक्मरान यज़दीगर्द ने मुसलमानों को शुरू में कोई ख़ास अहमियत नहीं दी, लेकिन फिर उसने मुसलमानों के ख़िलाफ़ फ़ौज जमा करने का हुक्म दिया। जब हज़रत उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हा को ये खबर मिली कि पारिस की फ़ौजें तैयार हो रही हैं और वो अपनी फ़ौज कादसिया के मैदान में जमा कर रहे हैं, तो उन्होंने मदीना में एक फ़ौरन मीटिंग बुलवाई और कहा कि ये जंग फैसला कुन जंग है, इसमें मैं खुद जाके मुसलमानों की नुमाइंदगी करूँगा ताकि मुसलमानों में हौसला पैदा हो। लेकिन हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हा ने आपको वहाँ जाने का हुक्म नहीं दिया ताकि अगर मुसलमान हार भी जाएं तो हम उनके लिए फ़ौजें तैयार करके मदीना से भेज सकते हैं, लेकिन अगर उमर कत्ल हो गया तो मुसलमानों के हौसले पस्त हो जाएंगे। इसके बाद हज़रत उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हा ने पर्शियन एम्पायर से जंग लड़ने के लिए फ़ौज जमा करना शुरू कर दी। लेकिन उसी वक्त हज़रत उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हा को एक ख़त मिलता है। वो ख़त हज़रत साद बिन अबी वक्कास रज़ी अल्लाह ताला अन्हा का होता है, जिसमें लिखा होता है कि मैं आपके हुक्म पर फ़ौज का लश्कर तैयार कर रहा हूँ। मेरे पास कुछ ऐसे मर्द हैं जो जंग के मैदान में शेर हैं और कुछ ऐसे हैं जो दीन के लिए अपना सब कुछ कुर्बान करने को तैयार हैं।
آپ صرف حکم دیں، ہم کسریٰ کے تخت کو ہلا کر رکھ دیں گے۔ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ یہ خط پڑھ کر بہت خوش ہوئے اور کہنے لگے کہ مجھے اپنے فوج کا سپہ سالار مل گیا ہے۔ پھر اس کے بعد فوج قادسیہ کی طرف روانہ ہوئی۔ حضرت سعد بن ابی وقاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اپنی فوج کو سمیٹ کر قادسیہ کے میدان میں اتارا، جہاں پرشیا کا مشہور سپہ سالار رستم اپنی لاکھوں کی فوج کے ساتھ تیار کھڑا تھا۔ اس جنگ میں رستم ہاتھی بھی لے آیا تھا، جس کا مسلمانوں نے کبھی سامنا نہیں کیا تھا، اور اسی وجہ سے کافی اصحاب انہی ہاتھیوں کے پیروں تلے دب کر شہید ہو گئے تھے۔ جنگ شروع ہونے سے پہلے ہی حضرت سعد رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیمار ہو گئے تھے، اس لیے انہوں نے ایک برج پر بیٹھ کر فوج کی قیادت کی اور میدان جنگ میں کمانڈر قعقاع بن عمرو اور ہشام بن عتبہ کو بنایا۔ یہ جنگ 4 دن تک جاری رہی۔ آخری دن قعقاع بن عمرو نے ایک زبردست حملہ کیا، جس میں رستم کا خیمہ توڑ دیا گیا۔ رستم بھاگنے کی کوشش کرنے لگا، لیکن ہلال بن علقمہ نے اس کو قتل کر دیا۔ رستم کا قتل ہوتے ہی پرشین فوج ٹوٹ گئی۔ میدان قادسیہ میں مسلمانوں نے عظیم فتح حاصل کی۔ یہ وہ فتح تھی جس نے کسریٰ کے تاج کو ہلا کر رکھ دیا۔ جب قادسیہ کی جنگ میں مسلمانوں نے فارس کی کمر توڑ دی تو اب اگلا مقصود تھا بیت المقدس یعنی یروشلم۔ یہ شہر بیزنٹائن یعنی رومیوں کے قبضے میں تھا اور دین اسلام کے لیے بہت اہم مقام رکھتا تھا، کیونکہ یہ وہی جگہ تھی جہاں حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا اسراء اور معراج کا واقعہ جڑا ہوا تھا۔ یہ شہر پہلے کئی انبیاء کا مرکز رہا تھا اور یہودی اور نصارہ دونوں اسے بہت مقدس مانتے تھے۔ جب روم کی فوج سیریا اور شام سے پیچھے ہٹ گئی تو حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے حضرت ابو عبیدہ بن جراح رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو حکم دیا کہ بیت المقدس کو فتح کیا جائے۔ حضرت خالد بن ولید رضی اللہ تعالیٰ عنہ، عمر بن العاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور یزید بن ابی سفیان رضی اللہ تعالیٰ عنہ بھی اس مقدس مشن میں شامل تھے۔ یروشلم کے نصارہ حکمرانوں نے دیکھا کہ مسلمان فوجیں محاصرہ کر چکی ہیں اور ان کی فوج روم سے کسی مدد کی امید نہیں رکھ سکتی، تو انہوں نے ایک شرط رکھی۔ ان کا کہنا تھا کہ ہم شہر کی چابیاں صرف مسلمانوں کے امیر عمر بن الخطاب کو دینا چاہتے ہیں، اگر وہ خود آئیں تو ہم شہر حوالے کر دیں گے۔ جب یہ بات حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ تک پہنچی تو انہوں نے بغیر کسی شان و شوکت کے صرف ایک غلام اور ایک اونٹ کے ساتھ سفر کا آغاز کر دیا۔ جب شہر کے نصرانی حکمرانوں نے ان کی یہ سادہ پسندی دیکھی تو حیران رہ گئے۔ انہوں نے شہر کی چابیاں حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے حوالے کر دی اور اس طرح 637 عیسوی میں بیت المقدس مسلمانوں کے ہاتھ میں آیا۔ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے یہاں ایک امن کا اعلان کیا اور کہا کہ کسی نصرانی یا یہودیوں کے گرجا گھر یا مذہب کو نقصان نہیں پہنچایا جائے گا۔ یہ اسلامی انصاف کا وہ منظر تھا جو دنیا نے پہلی بار دیکھا۔ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے دور میں اسلامی سلطنت کا جو پھیلاؤ ہوا وہ تاریخ کا ایسا دور تھا جہاں اسلام 3 بر اعظموں تک لے جایا گیا، مشرق میں فارس، مغرب میں ایجپٹ اور شمال میں ارمینیا تک۔ جہاں حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے دور میں اسلام حجاز، نجد اور کچھ عراقی اور سیرین علاقوں تک محدود تھا، وہیں حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے دور میں اسلام کا پرچم بغداد، بصرہ، کوفہ، اصفہان، ہمدان، حمص، دمشق، الیپو، یروشلم اور الیگزینڈریا تک لہرایا گیا۔ اسلامی سلطنت اب 22 لاکھ مربع میل تک پھیل چکی تھی، لیکن یہ تعلیم صرف فتوحات تک نہیں رکی۔ حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے دولت اسلامیہ کی بنیاد صرف تلوار سے نہیں رکھی بلکہ انصاف اور نظام سے رکھی۔ پہلی دفعہ انہوں نے سرکاری دفتر بنائے جسے دیوان کہا گیا۔ ہر فرد کا ریکارڈ، ان کی تنخواہ، ان کا کردار، سب کچھ لکھا جاتا تھا۔ بیت المال قیام کیا گیا جہاں غریبوں اور یتیموں کا حق رکھا گیا۔ پولیس کا نظام بنایا گیا، کورٹ اور جیل کا نظام تیار کیا گیا، اور سب سے بڑھ کر اسلامی کیلنڈر ہجری نظام انہی کے دور میں شروع ہوا۔ ایک دن حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے خواب دیکھا کہ ایک مرغہ انہیں ٹھونگے مار رہا ہے، تو آپ نے بھری مجلس میں اعلان کیا کہ میں نے ایک خواب دیکھا ہے کہ مجھے ایک مرغہ ٹھونگے مار رہا ہے، اور میں نے اس کی تعبیر یہ نکالی ہے کہ ان قریب مجھے قتل کر دیا جائے گا۔ حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ روز صبح فجر کی نماز پڑھاتے تھے۔ ایک دن جب آپ نماز پڑھانے میں مصروف تھے تو ایک مجوسی ابو لولو فیروز نے زہر آلودہ نیزے سے آپ پر وار کر دیا، اور پھر ٹھیک 3 دن بعد حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ 60 سال کی عمر میں شہید ہو گئے۔ اگر آپ لوگوں کو ہماری یہ ویڈیو پسند آئی ہو تو لازمی ہمارے چینل کو سبسکرائب کر دیں۔ ابھی کے لیے ہمیں دیں اجازت، اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔